सीनियर कांग्रेस लीडर गुलाम नबी आज़ाद ने कहा कि सियासत हमेशा लोगों को जोड़ने का काम करती है, लेकिन मौजूदा वक्त में लोगों को अलग अलग वजहों से बांटने की सियासत की जा रही है। आज़ाद ने रविवार को सब डिवीज़न खोड़ में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा कि जनता को ऐसे सियासी दलों से परहेज करना चाहिए जो धर्म, जाति आदि मुद्दों पर उन्हें बांटने की कोशिश करते हैं। उन्होंने कहा कि ये समझ से परे है कि आसमान छूती महंगाई के दौर में माता बहनें घर का चूल्हा कैसे चला पाती होंगी। फीचर लगे, उसके बाद एक एक ट्रांसफार्मर पे इनका एक एक ठेकेदार बैठेगा। 4-5 हजार रुपए आपसे बिजली की बिल की वसूली होगी। ये लगी हुई ये कॉन्स्टिट्यूंसी के 3 बार नुमाइंदे रहे कांग्रेस पार्टी के। 1996 के बाद पार्टी के लीडर रहे, स्पीकर रहे, डिप्टी चीफ मिनिस्टर रहे हमारे साथी ताराचंद जी। यहाँ मेरे साथ बहुत सारे साथी हैं। पीरजादा सईद साहब कश्मीर से एक्स PCC प्रेसिडेंट, कई बार कैबिनेट मिनिस्टर रहे हैं। सुरूरी साहब कई बार मिनिस्टर रहे हैं। जुगल साहब, जुगल शर्मा जी मिनिस्टर हैं। वकार रसूल साहब मिनिस्टर हैं। मनोहर लाल शर्मा जी मिनिस्टर हैं। चौधरी अकरम जी MLA रहे। चौधरी गारो राम जी मिनिस्टर रहे हैं। हमारे हैदर मलिक साहब डिप्टी स्पीकर रहे हैं। मोहम्मद अमीन बाट साहब MLA, इस दफ़ा भी डिजॉल्व असेंबली में दूसरी दफ़ा थे। नरेश गुप्ता जी 12 साल MLC रहे और अशोक डोगरा जी MLA रहे। सुभाष गुप्ता जी MLC रहे। इसी तरह से हमारे यहाँ बैठे हुए सभी DDC, BDC, डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक के और सरपंच साहिबानों साथ। अब ये बारिश नहीं, परसों हम दूर में जो इससे 3 गुना, 4 गुना, 5 गुना ऊंचाई पे है, बर्फ गिर रही थी और हम कहते उठो, लेकिन उठा कोई नहीं। और यहाँ तो बहुत गर्मी है दूर के मुकाबले में। वहाँ टेम्परेचर 3-4 डिग्री था, यहाँ तो अभी भी 17-18 है। इसलिए बारिश से डरना है। आप हमारे देश के और हमारी स्टेट के, हमारी सीमाओं के रखवाले 1947 से लेकर आज तक बॉर्डर पर रहकर तकरीबन ये तीसरी नस्ल है जो तोपों की गड़गड़ाहट और पाकिस्तान की गोला बारूद की छांव में पैदा हुए हैं, बड़े हुए हैं और अभी तक सलामत हैं। लेकिन हिंदुस्तान की सरहदों, हिंदुस्तान की सीमाओं की आपने हमेशा उनको बचा के रखा और दुश्मन को दोबारा पार आने नहीं दिया। मुझे अफसोस है कि ये बॉर्डर का इलाका, इसका एक हिस्सा जो शहरी हिस्सा था 1971 में, तो जहां हमने बहुत मरहला किया, जंग हुई पाकिस्तान के साथ, बांग्लादेश बनाया इंदिरा गांधी की लीडरशिप में और हमारे सैनिकों के कार्य की वजह से। लेकिन अफसोस है कि छम का जो इलाका था, तहसील, वो हमने पाकिस्तान को खो दिया। और तब से लेकर आज तक हमेशा यहाँ पाकिस्तान की तरफ से कोशिश की जाती है, बहुत बमबारी होती है, तोपें चलती हैं। यहाँ पिछली दफा जब आया था मैं, तो खेतों में सब माइंस लगी हुई थी। खेत कई साल तक बगैर जोते रहे क्योंकि उनमें सब माइंस लगी थी। पाकिस्तान की तरफ से लोग आते थे, उनको रोकने के लिए ऐसा करना जरूरी। लेकिन मैं ये भी बताना चाहता हूँ, आप सब पाकिस्तान कितनी ही कोशिश करें, 1 इंच भी यहाँ का ले नहीं सकता। बल्कि मैं कहूँगा ये हिंदुस्तान का बड़ापन है। चाहे कोई भी लीडर हो, किसी भी पार्टी की सरकार हो, उसने हमेशा देश की सीमाओं की रक्षा की।
اور پاکستان اگر یہ چاہے کہ وہ دوبارہ ایسی کوشش کرے گا تو انہیں 1971 یاد دلانا ہوگا کہ یہ دیش کبھی ٹوٹ نہیں سکتا ہے، یہ دیش پاکستان کو سبق سکھا سکتا ہے۔ آپ جو اس بارڈر پہ ہیں، ہماری بہنیں، ہماری مائیں، ہماری بہو بیٹیاں، ہمارے بزرگ، ہمارے جوان، پورا بھارت آپ کے ساتھ، چاہے ہمارا دھرم کچھ بھی ہو، ہماری ذات کچھ بھی ہو، ہم کسی بھی صوبے میں رہنے والے لوگ ہوں، لیکن جموں کشمیر کے سرحدی علاقوں کے ساتھ جب کبھی بھی کوئی بھی گولی بارود میں، چاہے وہ ہمارا سپاہی ہو، ہمارا فوجی ہو، ہمارا پولیس کا آدمی ہو، ہمارا بزرگ ہو، ہماری نوجوان بہنیں ہوں، یہاں سے کھوڑ سے لے کر آرس پورہ سے لے کر سانبا سے لے کر کٹھوا سے لے کر رجوری اور پنچ تک، یہ جو ہمارا بارڈر کا ایریا ہے پاکستان سے ملتا ہے، یہاں ان کے گولہ بارود سے کوئی نہ کوئی ہمیشہ یا تو مرتا ہے، زخمی ہوتا ہے، مکان ٹوٹ جاتے ہیں، گھر گر جاتے ہیں، مال مویشی کا نقصان ہوتا ہے، لیکن آپ نے ہمیشہ برداشت کیا اس نقصان کو اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اور پورے دیش کی حفاظت کے لیے۔ اس لیے پورا دیش آپ کی سراہنا کرتا ہے۔ اس بارش میں آپ یہاں موجود ہیں، اس ٹھنڈ میں آپ موجود ہیں، ہزاروں کی تعداد میں اس سیما کہ اس دریا کے اس پار کچھ ہی کلومیٹر کی پاکستان کی سرحد ہے، اور ان کو بھی سنانا چاہتے ہیں ہم سب لوگ کہ بھارت کتنے رہے گا، بھارت کتنے تھا، اور بھارت ہمیشہ ہزاروں سال تک مضبوط رہے گا، کوئی بھی ہمارا بال بھیگا نہیں کر سکتا۔ اور ان کی تمام حرکتیں جو پچھلے 30-31 سال سے چل رہی ہیں، آتنکواد جو انہوں نے پھیلایا ہے، کشمیر کو تباہ برباد کر دیا، جموں میں بھی انہوں نے کئی بار کوشش کی یہاں کے امن کو، یہاں کی شانتی کو برباد کرنے کے لیے، لیکن یہاں کے جموں ڈسٹرکٹ کے لوگ، جموں پروونس کے لوگ ان کی چال میں نہیں پھنسے، اور ہم سب لوگ یہاں ہندو اور مسلمان مل کے، چاہے وہ پیر پنچال کا ایریا ہو، چاہے یہ جموں کٹھوا ادھر پور کا ایریا ہو، یا چناب ویلی، جو چناب ویلی اخنور سے شروع ہو جاتی ہے اور کشتواڑ سے ختم ہو جاتی ہے، یہاں کے لوگ بھی ہمیشہ پریم اور پیار سے ملک کے ساتھ اور اس ریاست کے لوگ کے ساتھ جڑے رہے۔ آج میں آپ سے یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ بہت کوشش کی جائے، الیکشن جب بھی آتے ہیں تو یہ انسانوں کے بیچ میں دوریاں پیدا کرتا ہے، حالانکہ راجنیتی اور سیاست لوگوں کو نزدیک آنے کے لیے ہونی چاہیے تھی۔ ہماری پارٹی ہمیشہ لوگوں کو نزدیک آنے کی بات کرتی ہے، جمہوریت کی بات کرتی ہے، سیکولرزم کی بات کرتی ہے، لیکن بہت ساری سیاسی پارٹیاں چاہے نیشنل ہوں یا ریجنل ہوں، وہ لوگوں کو علاقے پہ بانٹنے کی کوشش کرتی ہے، ووٹ حاصل کرنے کے لیے مذہب کی بنیاد پہ بانٹنے کی کوشش کرتی ہے، ذات پات کی بنیاد پہ بانٹنے کی کوشش کرتی ہے۔ ہم جموں کشمیر میں اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان میں اور کمزور ہو جائیں۔ ہم 31 سال سے پاکستان کی طرف سے جو سپانسر کیا ہوا ٹیررزم ہے، اس ٹیررزم کا مقابلہ کر رہے ہیں، ہماری فوج کر رہی، ہماری سیکورٹی فورسز کر رہے ہیں، اور آپ جو شہروں میں اور بارڈر پہ رہتے ہیں، آپ ہم سب پاکستان کی اس فوج کا بھی اور ان کے جو یہاں ملیٹنٹ آتے ہیں ان کا بھی مقابلہ کرتے ہیں، اور ہم کبھی افورڈ نہیں کر سکتے کہ آپس کے جھگڑے، چاہے وہ علاقے کے نام پہ یا ذات پات کے نام پہ یا دھرم کے نام پہ، ہمیں اگر آگے بڑھنا ہے تو ہمیں ایک ہو کر آگے بڑھنا ہوگا۔ ہم کسی بھی چال بازی اور جال سازی میں نہ پھنسیں جو ہم کو بانٹنے کے لیے کوشش کی جاتی ہے۔ نوکری کی ضرورت ہے، روڈ کی ضرورت ہے، اگر وہ ہندو کو ہے تو مسلمان کو بھی ہے، اگر وہ سکھ کو ہے تو عیسائی کو بھی ہے، اگر وہ شہر والے کو ہے تو دیہات والے کو بھی، اگر وہ مرد کو ہے تو عورت کے لیے بھی اتنی ضروری ہے۔ اگر بی جے پی کے لیے سڑک ضروری ہے تو کانگریس کے لیے بھی، اگر کانگریس کے لیے ہسپتال اور ڈاکٹر اور اسکول
डिस्पेंसरी जरूरी है तो नेशनल कॉन्फ्रेंस PDP या पत्थर पार्टी के लिए भी जरूरी है। मैं जब चीफ मिनिस्टर बना था तो मैं हर पब्लिक मीटिंग में कहता था कि मेरी काबीना में अगर कोई वजीर ऐसा होगा जो धर्म की बुनियाद पे, जो मजहब की बुनियाद पे, जो कास्ट की बुनियाद पे, जो इलाके की बुनियाद पे, जो पार्टी की बुनियाद पे इंसाफ बांटेगा, उस मिनिस्टर को मेरी काबीना में नहीं रहना चाहिए। क्योंकि हमारा काम सरकार में और या चुने हुए नुमाइंदों का काम है इंसाफ देना और लोगों के बीच में मेल मिलाप करना, न कि उनको एक दूसरे से दूर करना। 1846 में बनाई थी हिंदुस्तान की सबसे बड़ी स्टेट। 1947 में जब तकरीबन 550 स्टेटों को इकट्ठे करके 12 स्टेटें बनाई गई, सिर्फ 12, बाद में बढ़ के ये फिर अब 29 तक पहुंच गई, 28, 29 तक पहुंच गई। लेकिन उस वक्त 550 के करीब स्टेटें थी, रियासतें थी, उनको सबको इकट्ठे मर्ज करके 12 स्टेटें बनाई गई थी, जम्मू कश्मीर और हैदराबाद को छोड़कर, क्योंकि एक तरीके से ये इस वक्त इंडिपेंडेंट ही थी, क्योंकि उनका अभी माहिदा नहीं हुआ था मरकज के साथ। स्टेट जो आज 2.25 साल की होती, उसको कभी तोड़ा गया और न हिंदुस्तान की तारीख में कभी ऐसा हुआ है कि स्टेट को यूनियन टेरिटरी बनाया गया, बल्कि यूनियन टेरिटरी को स्टेट में बहुत सारी हमारी स्टेटें हैं वो यूनियन टेरिटरीज थी। तो यूनियन टेरिटरी की स्टेट तो बनाई जा सकती है, लेकिन स्टेट की यूनियन टेरिटरी हिंदुस्तान के इतिहास में पहली। अगर आप भी अपने भविष्य को लेकर चिंतित हैं और बहुत सी सरकारी नौकरियों पर दांव खेल चुके हैं, लेकिन अभी तक सफलता आपके हाथ नहीं लगी है, तो कैरियर अड्डा जम्मू कोचिंग इंस्टीट्यूट है आपके लिए बेस्ट ऑप्शन। कैरियर अड्डा जम्मू में हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सफलता हासिल करने के लिए बेहतरीन तरीके से तैयार किया जाता है। कैरियर अड्डा जम्मू में फ्री कोचिंग का प्रावधान है, तो फिर देर किस बात की, जल्द कैरियर अड्डा जम्मू में आए और अपने सुनहरे भविष्य के लिए सोमवार से शुरू हो रहे JKP सब इंस्पेक्टर तथा अन्य सरकारी नौकरियों के बैचेस में अपनी सीट बुक कराएं। हमारा पता है गुरुद्वारा रोड ऑपोजिट डॉक्टर दारा सिंह क्लिनिक, रेहाड़ी चुंगी, जम्मू। GK अपडेट रहे हमारे साथ। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारा Facebook पेज लाइक जरूर करें। फॉर एडवर्टीजमेंट प्लीज कॉन्टैक्ट 7051091811।